बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर के सैर व सियाहत के मतवालों को खालिद भट्ट का सलाम पहुँचे। दोस्तों, आज का ये वीलॉग मैं स्कर्दू से कर रहा हूँ। इसकी एक वजह ये है कि जुलाई में सेवन स्काई एंटरटेनमेंट का जो सीरियल, मेगा सीरियल गिलगित से शुरू हुआ था, उसका आखिरी स्पेल स्कर्दू में होना था और अल्हम्दुलिल्लाह बखैर व आफियत यहाँ इख्तिताम पजीर हुआ है। सो मैंने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए आप लोगों को स्कर्दू के बारे में कुछ बताने की और फिर मशहूर ज़माना जगह जो है, जो दुनिया भर में मशहूर है, इसके बारे में कुछ बताने के लिए ये वीलॉग रिकॉर्ड किया है। दोस्तों, स्कर्दू यूँ तो गिलगित बल्तिस्तान का एक शहर है, क्योंकि सदर मुकाम तो गिलगित है, लेकिन इसकी एक अहमियत है। गिलगित में सिर्फ एक फ़्लाइट आती है जिसे जो PIA चलाती है, ATR, जिसमें 48 सीटें होती हैं। लेकिन स्कर्दू बहुत बड़ा एयरपोर्ट है जिस पे 2 फ्लाइटें डेली आती है, एक एयर ब्लू की और एक PIA की, जिसमें कम से कम हर फ्लाइट पे 250 से 300 पैसेंजर्स आते हैं और यहाँ से आने के बाद वो अपने अपने पसंदीदा मकामात की तरफ रवाना हो जाते हैं। हम सुनते आए थे कि स्कर्दू में ये होता है, ये होता है, ये होता है। नहीं, स्कर्दू में एक तो जीप रैली होती है, और दूसरे स्कर्दू में एक पोलो का टूर्नामेंट होता है। वो घोड़े पे वो टेंट पेगिंग वाला जो सिलसिला है, ये 2 मशहूर। बाकी वो शंदूर का मेला और वो दूसरी चीज़ें जो हैं, वो यहाँ से काफ़ी दूर जो इलाके हैं वहाँ होती है। और फिर यहाँ से तकरीबन 45 किलोमीटर के फासले पे दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन और सरतरीन रेगिस्तान शगर वाक़ है। सो स्कर्दू की अपनी एक अहमियत है कि यहाँ सयाह और यहाँ पैसेंजर्स और यहाँ सैर सियाहत से दिलचस्पी रखने वाले तशरीफ़ लाते हैं और अपने अपने इलाकों की तरफ चले जाते हैं। और यहाँ से तकरीबन कोई 85 किलोमीटर दूर एक जगह है जहाँ से वो बेस कैंप शुरू होता है और बर्फ़ानी पट्टी शुरू होती है, जिससे वो कोपेहमाई करते हैं। तो दोस्तों, स्कर्दू एक तारीख़ी अहमियत का हामिल शहर है, जिसका एक ही बाज़ार है जो शहर के इस कोने से शुरू होकर दूसरे कोने तक जाता है, और एक अजीब किस्म का बूफे की तरह का बाज़ार है। यानी ये पहली दुकान अगर इलेक्ट्रिक स्टोर है तो दूसरी टायर पंक्चर लगाने वाली, तीसरी मेडिकल स्टोर है तो चौथी परचून की दुकान है, पांचवी किसी डॉक्टर साहब का क्लिनिक है, तो छठी। सो इस तरह का काफ़ी खिचड़ी सी पकी हुई है, एक के बाद दूसरी मुख्तलिफ दुकान, तीसरी मुख्तलिफ दुकान। लेकिन जो सबसे अहम बात यह है कि स्कर्दू में सिंगल रोड होने के बावजूद लोग ट्रैफिक का बहुत एहतराम करते हैं और एक दूसरे को बाकायदा रास्ता देते हैं। 3.5-4 महीने में मैंने पूरे गिलगित बल्तिस्तान में सिंगल रोड देखी है, लेकिन किसी को अपने हक से तजावज़ करते हुए नहीं देखा। कहीं मैंने ट्रैफिक जैम पैक नहीं देखा। किसी जगह पे मैंने ऐसा नहीं देखा कि कोई किसी को ओवरटेक कर रहा हो या किसी ने हारन बजाया हो। बहुत ही अमन पसंद, सुलझू और एक दूसरे का ख्याल रखने वाले लोग हैं। अब आइए दूसरी जानिब। तो दूसरे जगह की सैर कराने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है, वही दरख्वास्त जो बड़े बड़े जय्यद एंकर भी अपने वीलॉग्स में करते हैं, जो परिंदों के ज़रिए जासूसी करवाते हैं, लेकिन फिर भी रिक्वेस्ट करते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं 8 लाख हो गया हूँ, अब मैं 10 लाख चाहता हूँ, और भी बहुत से दोस्त हैं साहब। तो मेरी भी आपसे दरख्वास्त है कि मैं खालिद भट्ट, वेटरन TV एक्टर, आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे चैनल खालिद भट्ट एक्टर को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए। तो अब हम आते हैं इस मकाम पे।
یہ مقام تقریباً 1980 میں تعمیر ہوا، جسے شنگری لا کہتے ہیں، اور نہ صرف پاکستان بر صغیر بلکہ پوری دنیا میں یہ مشہور ہے، اور یہ اپنی نوعیت کا واحد ہوٹل ہے، اور ساری عمر میں ان کے بارے میں تصویروں میں، کیلنڈروں میں، فلموں میں دیکھتے رہے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ زندگی کے اس حصے میں مجھے سکردو آ کے اپنی جاگتی آنکھوں سے شنگری لا کو دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ میں اندر بھی جا سکتا تھا، لیکن انہوں نے اب بہت سے شوقین حضرات کی وجہ سے بیریئر لگا کے انٹری فیس رکھتی ہے، سو ہر آدمی کو اندر جانے سے پہلے 1000 روپیہ دینا چاہتا ہے۔ ہم چونکہ 4 لوگ تھے تو 4000 روپے تو ہمیں وہیں دینے پڑتے، اور اگر کہیں 4 آدمی مل جل کے وہاں ناشتہ کر لیں تو 20-25 ہزار روپے تو کہیں نہیں گئے، اور خدا نخواستہ اگر کوئی لنچ کر لے تو 50,000 روپے۔ جی ہاں، اب یہ تو ظاہر ہے اس جگہ کی خصوصیت ہے، اس کے لیے ساری دنیا کے لوگ سیاح آتے ہیں، تو ان کو تو اپنی کرنسی کے حساب سے نارمل پڑتا ہے۔ آپ کے لیے ایک اور اطلاع بھی ہے کہ یہاں کا روم رینٹ جو ہے وہ 90,000 روپے ہے۔ جی نہیں، مہینے کا نہیں، ایک رات کا اسٹے، ایک کمرے کا ڈبل روم کا 90,000 ہے، اور ابھی ریسنٹلی انہوں نے ایک بہت شاندار سویٹ روم بھی بنایا ہے جس کا ایک رات کا رینٹ 1,80,000 روپیہ ہے۔ پاؤنڈ، اسٹرلنگ پاؤنڈ اور یورو اور ڈالر اور ریال، ان لوگوں کے لیے تو خیر وہ اپنی سستا ہوگا، ہم تو صرف اس کا تصور ہی کر سکتے ہیں۔ اور یہ نہ سمجھیے کہ خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ تھا۔ میں نے یہاں کے تمام دوستوں سے باقاعدہ اس کی تحقیق کی ہے، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے پاکستان میں ایسی جگہ بھی ہیں جو دنیا میں رہنے والوں کے شایان نشان ہیں، اور وہ یہاں آ کر خوشی محسوس کرتے ہیں۔ تو دوستو، گلگت اور سکردو کا فرق میں نے آپ کو بتایا۔ آپ کو جب بھی موقع ملے یہاں ضرور تشریف لائیے گا۔ یوں تو اسلام آباد سے بائی روڈ تقریباً 13 سے 14 گھنٹے کا سفر ہے سکردو کا، لیکن ہوائی جہاز میں 50 منٹ میں پہنچ جاتے ہیں۔ ہم نے 1-2 مرتبہ سکردو آنے کے بعد پھر بائی روڈ گلگت بھی گئے ہیں، وہ بھی 4-4.5 گھنٹے کا سفر ہوتا ہے، اور بڑے دلکش نظارے ہوتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جولائی سے لے کے اب تک درجہ حرارت میں بہت فرق تھا۔ گلگت میں ہم تقریباً 26-27 ڈگری سینٹی گریڈ پہ کام کر رہے تھے، پسینے آتے تھے، ٹی شرٹیں پہنی ہوئی ہیں، اور سکردو میں جو ہی آئے ہیں تو بہت ہی پلیزنٹ موسم ہے ماشاءاللہ، اور 4 بجے کے بعد دھیرے دھیرے درجہ حرارت گرنا شروع ہو جاتا ہے، اور نارملی 5-6 تک ہو جاتا ہے۔ ایک ناول تھا وودرنگ ہائٹس، جس پہ فلم بنی تھی، مارلن برانڈو نے اس میں کام کیا تھا، اس کا اردو نام رکھا گیا تھا چیختے دریچے۔ کل اتنی شاندار اور تیز ہوا چلی ہے تو یوں لگتا تھا کہ جیسے بے شمار روحیں، بلائیں وغیرہ جو ہے یہ چیخ رہی ہے، اور پتہ یہی چلا تھا کہ بھئی یہ ہوائیں جو ہیں یہ آ کے ٹکراتی ہیں بلڈنگوں کے ساتھ اور پہاڑوں کے ساتھ، جس کی وجہ سے یہ آواز پیدا ہوتی ہے۔ شروع میں تو ہم ڈر گئے کہ یہ کیسی آواز ہے، پھر اس کے بعد ہم اس کو انجوائے کرنے لگے۔ تو آپ بھی تشریف لائیے اور ضرور انجوائے کیجئے۔ پاکستان کا یہ علاقہ جو ہے یہ دیکھنے کے قابل ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے تو آپ اپنی گاڑی میں آئیں، یا یہاں جو ٹرانسپورٹ والے ہیں ان سے رابطہ کریں۔ انتہائی یہ مہمان نواز اور انتہائی پرخلوص لوگ ہیں سکردو گلگت بلتستان کے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری یہی درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ میں ایسی اور بہت سی جگہوں کے بارے میں آپ کو معلومات پہنچاتا رہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔